बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 28 अक्टूबर है और दिन है जुमे का। अरशद शरीफ साहब के कत्ल से मुतल्लिक कुछ बड़ी ही तहलका खेज इंफॉर्मेशन, कुछ बड़ी ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स और डेवलपमेंट्स है। खास तौर पर अरशद शरीफ साहब का कत्ल से चंद मिनट पहले पाकिस्तान की किस अहम तरीन शख्सियत से राबता हुआ, वो फोन कॉल कितनी देर की थी, अरशद भाई ने अपनी शहादत से मुतल्लिक, अपने कत्ल से मुतल्लिक उस अहम तरीन शख्सियत को फोन पर क्या बताया, और फोन कॉल बंद होने के बाद उस शख्सियत और अरशद शरीफ साहब के दरमियान जो व्हाट्सएप मैसेजेस हुए, वो व्हाट्सएप मैसेजेस भी अब मंजर आम पर आ चुके हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्लू है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो अरशद शरीफ साहब के कत्ल की गुत्थी सुलझाने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। कातिल कौन है, ये व्हाट्सएप मैसेजेस बड़ा कुछ बता सकते हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन, ये सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो हैं, मैं आपको इस वीलॉग में बताता हूं कि किस शख्सियत से बातचीत हुई, क्या अरशद शरीफ साहब ने उस शख्सियत को बताया कि मैं इस वक्त कहां पर मौजूद हूं, मैं इस वक्त किस मुल्क में मौजूद हूं, और उस फोन कॉल के कुछ ही देर बाद अरशद शरीफ साहब का व्हाट्सएप किस सूरत हाल में बंद हुआ। ये सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बताता हूं। 2 दिन पहले मैंने एक वीलॉग किया था और आपको बताया था वकार अहमद साहब, खुर्रम अहमद साहब जो ड्राइवर थे अरशद शरीफ साहब के, उस वक्त जब अरशद शरीफ साहब के ऊपर हमला किया गया, उनका आपस में क्या ताल्लुक है, इन दोनों का सलमान इकबाल साहब के साथ क्या ताल्लुक है, ये सारा नेक्सस मैंने आपको बताया था। कल डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वही तमाम शवाहिद उठाए, वही तमाम सवालात उठाए जो 2 दिन पहले मैंने अपने वीलॉग में कहे थे कि अरशद शरीफ साहब का कीनिया में जो वकार अहमद साहब और खुर्रम अहमद साहब के साथ राब्ता था, वो सलमान इकबाल साहब ने करवाया था, और सलमान इकबाल साहब ने ही कीनिया जाने का अरशद शरीफ साहब को मशवरा दिया था। एक बड़ी वजह यह थी कि उनको दुबई से डिपोर्ट किया जा रहा था। बहरहाल ये मैंने नेक्सस आपको सारा बताया था। आज इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको एक और बताने जा रहा हूं। वो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि सेनेटर अनवर बेग साहब, ये बड़े सीनियर सेनेटर हैं और अरशद शरीफ साहब के करीबी दोस्तों में शुमार होता है। अरशद शरीफ साहब का जो इस्लामाबाद में एक फ्रेंड्स का ग्रुप है, जिसमें रऊफ क्लासरा साहब हैं, जिसमें आमिर मतीन साहब हैं, मोहम्मद मालिक साहब हैं, काशिफ अब्बासी हैं, और 1-2 और लोग हैं जिनका आपस में बड़ा क्लोज याराना है। प्रोफेशनल लाइफ के अलावा भी इनके आपस में बड़ी दोस्ती है। सेनेटर अनवर बेग साहब इन तमाम लोगों के बड़े करीबी दोस्त हैं, एक फादरली फिगर है और इनके बड़े करीबी दोस्त हैं। अक्सर इनकी सेनेटर अनवर बेग साहब के घर में बैठक चलती थी। अनवर बेग साहब वो शख्सियत है जो इस सारे मामले में, अभी वो जिंदा हैं, उनसे सवालात हो सकते हैं, उनसे पूछा जा सकता है। अनवर बेग साहब वो शख्सियत है जिनका इस सारे मामले में अरशद शरीफ साहब के साथ बराह रास्त रेगुलर राबता था, यानी हर रोज बात होती थी। कोई ऐसा दिन नहीं था जिसमें उनसे अरशद शरीफ साहब से बात ना हो। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैंने अपने पुराने वीलॉग में आपको बताया था कि सिर्फ 3 लोग थे जिनको यह पता था कि अरशद शरीफ साहब इस वक्त कहां पर हैं। सलमान इकबाल साहब, अरशद शरीफ साहब के प्रोड्यूसर अदील राजा साहब और उनकी वालदा मोहतरमा। इसके अलावा किसी को नहीं पता था, और मेरी यह खबर खुद सेनेटर अनवर बेग ने दुरुस्त करार दी है कि अनवर बेग साहब, जिनके साथ 22-25 साल पुराना अरशद भाई का ताल्लुक था, अनवर बेग साहब को भी नहीं पता था कि अरशद शरीफ साहब कीनिया में है, लंदन में है, दुबई है, कहां है। अब आता हूं इंफॉर्मेशन की तरफ। इंफॉर्मेशन ये है कि 10:47 पे, यानी 10:47 पर अरशद शरीफ साहब और सेनेटर अनवर बेग साहब की बात हुई 23 अक्टूबर इतवार की रात। यानी कीनिया में 10:47 हो रहे थे और पाकिस्तान में 12:47 हो रहे थे, यानी 2 घंटे का जो फर्क है। उस टाइम अरशद शरीफ साहब की सेनेटर अनवर बेग साहब से फोन पर बातचीत हुई। फोन पर बातचीत जारी थी। यह बातचीत कोई 7-8 मिनट तक चली, जिसमें अरशद शरीफ साहब का हाल अहवाल पूछा और अरशद शरीफ साहब ने बताया कि मैं सेफ हूं, एक दोस्त के घर में हूं, कहां हूं ये आप मुझसे ना पूछिए। इसी दौरान अनवर बेग साहब बताते हैं कि अरशद शरीफ साहब की लाइन ड्रॉप हो गई, यानी फोन खुदा हाफिज कह के बंद नहीं किया गया, अचानक लाइन ड्रॉप हो गई और अरशद शरीफ साहब का व्हाट्सएप मैसेज आया अनवर बेग साहब को। उस व्हाट्सएप मैसेज में अरशद शरीफ साहब ने कहा कि आई विल कॉल यू इन 5 मिनट्स, मैं आपको 5 मिनट बाद कॉल करता हूं। 5 मिनट गुजरने के बाद अरशद शरीफ साहब को सेनेटर अनवर बेग की जानिब से दोबारा मैसेज किया गया, एक क्वेश्चन मार्क बना के, कि क्या तुम मुझे, यानी सवाल पूछा कि क्या तुम मुझे कॉल कर रहे हो या नहीं। उसके बाद अरशद शरीफ साहब ने मैसेज भेजा
کہ میں آپ کو 1 گھنٹے بعد کال کروں گا. یہ 10:47 کا ٹائم ہے. پاکستان میں تقریباً 1:15 بج چکا تھا 23 اکتوبر کی رات کو, اور ارشد شریف صاحب 23 اکتوبر یعنی 24 اکتوبر کی جو مڈ نائٹ ہے رات کو 2 بجے, یعنی اتوار اور پیر کی جو درمیانی شب ہے رات کو 2 بجے شہید کیے گئے. اس سے 1-1.5 گھنٹے پہلے کے یہ میسیجز میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ میسج کیا گیا کہ میں آپ کو 1 گھنٹے بعد کال کروں گا. انور بیگ صاحب نے آگے سے ارشد شریف صاحب کو میسج کیا کہ میں چونکہ سو جاؤں گا تو وی ول ٹاک ان دا مارننگ, میں ابھی سونے لگا ہوں, ہم صبح بات کریں گے. اسی دوران ارشد شریف صاحب کا ایک ایسا میسج سامنے آیا جس نے دراصل ایک تہلکہ مچایا ہے. وہ میسج جس سے ارشد شریف صاحب کے قتل کی گتھی سلجھ سکتی ہے. وہ میسج یہ تھا کہ آئی ایم گوئنگ ٹو نو نیٹورک ایریا, آئی ول کال یو ان دا مارننگ. ارشد شریف صاحب نے بتایا کہ میں ایک ایسے ایریا میں جا رہا ہوں جو نو نیٹورک ایریا ہے اور وہاں پر میں آپ سے فون پر بات نہیں کر سکتا. انور بیگ صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے جب یہ میسج دیکھا تو میں تھوڑا پریشان ہوا اور میں نے فوری طور پر ارشد کو واپس میسج کیا, ارشد از ایوری تھنگ آل رائٹ, اور کوسچن مارک بنا کر بھیجا. وہ میسج آج دن تک ارشد بھائی کو ڈیلیور نہیں ہوا. واٹس ایپ پہ 1 ٹک ہو تو آپ سمجھ لگ جاتی ہے آپ کو کہ میسج ڈیلیور نہیں ہوا. اس میسج کا بھی 1 ٹک تھا, ڈبل ٹک نہیں ہوا تھا. اس کے بعد ارشد شریف صاحب ایک ایسے ایریا میں چلے گئے جو نو نیٹ ورک ایریا تھا, جہاں پر نیٹ ورک نہیں آ رہا تھا. انور بیگ صاحب کہتے ہیں کہ میں سو گیا اور 4 بجے جب میری آنکھ کھلی تو دیکھا کہ ہر جگہ پر یہ خبریں چل رہی تھی کہ ارشد شریف صاحب کو شہید کر دیا گیا. اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو وقار احمد صاحب کے بھائی خرم احمد صاحب ہیں, جو ڈرائیور تھے اس رات ارشد شریف صاحب کے, ان کا یہ پہلا بیان تھا کہ جب ہماری گاڑی کے اوپر فائرنگ کی گئی تو میں نے اپنے بھائی وقار احمد کو کال کی اور بتایا کہ ہماری گاڑی کے اوپر فائرنگ کی جا رہی ہے. وقار نے مجھے کہا کہ تم گاڑی تیز چلاؤ اور ہمارے دوسرے فارم ہاؤس تک پہنچو. یہ پہلا بیان میں اپنے پرانے ویلاگ میں آپ کو بتا چکا ہوں. سوال یہاں یہ جنم لیتا ہے کہ جب ارشد شریف صاحب کا نیٹ ورک نہیں چل رہا تھا, جب ارشد شریف صاحب ایک ایسے ایریا میں تھے جو نو نیٹ ورک ایریا تھا, ان کو واٹس ایپ میسج بھی ڈیلیور نہیں ہوا, تو خرم احمد صاحب کی کال کیسے ملی, خرم احمد صاحب کا نیٹ ورک کیسے چل رہا تھا؟ یہ بڑے امپورٹنٹ سوالات ہیں جس کے جوابات آنا بہت ضروری ہے. سینیٹر انور بیگ صاحب نے تمام تر یہ جو شواہد ہیں یہ خود بتائے ہیں, میں کسی کی زبانی نہیں بتا رہا. ارشد شریف صاحب کے قتل سے متعلق یہ بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن ہے. آخری فون کال پر ان کی سینیٹر انور بیگ سے بات چیت ہوئی. اس بات چیت کے بعد جو تہلکہ خیز واٹس ایپ میسیجز ہوئے جس نے نئے سوالات کھڑے کر دیے ہیں وہ بھی میں نے آپ کو بتایا. میرے پاس اس حوالے سے کچھ اور انفارمیشن ہوگی تو میں ضرور شیئر کروں گا. اور ارشد شریف صاحب کو کل سپرد خاک کیا گیا. تمام پاکستانیوں کا, پوری قوم کا شکریہ جس طرح آپ لوگ بڑی تعداد میں وہاں پر آئے. انشاءاللہ تعالیٰ ارشد بھائی کا مشن کبھی نہیں رکے گا. میرے پاس کوئی اور انفارمیشن ہوگی تو ضرور آپ تک پہنچاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.